अस्सलाम वालेकुम चारिफाई डिजिटल न्यूज़ रहमान आजग मर्ची 23 अक्टूबर 2024 हो चारशंबे रुचे दुरुस्ताचे पेसर सरहाल पाकिस्तान और चीन ने शस्टिक अशतरफ डॉलर ML1 कोलबंद यकमुश न करने के फैसला इस्लामाबाद रेलवे लाइन वने वास्ता फेज़ 1 और 2 दोएं जता जता कोलबंद बा पाकिस्तान और हिंदुस्तान करतारपुर राहदारी कोलबंद नोक को तक सिख ज़ियारतियानी आसराती है कोलबंद 5 सालादा देमा बरक बुतक पाकिस्तान और ईरान ने न्यामा कराची आता चाबारा फेरी सर्विस बिंदात करने के गुमान हिंदुस्तानी फौजें नाबूदी और गैर पेशावर कारपद हिंदुस्तानी रियासत मध्य प्रदेश गोला बारूद जोड़कनों के आर्डिनेंस फैक्ट्रिया त्राक 2 मरदुम बेरान 5 टप्पी gwasta हमें पे में वेल बुतगा हिंदुस्तानी दिफाई जानकारानी तुरंदिया इरादगिरी रूसा ब्रिक्स सरू की दीवान पाकिस्तान बास्की एजेंडा आवार हिंदुस्तानी मजन वजीर चीनो ईरान सदरावार आलमी राशोन ब्रिक्स दीवान वास्ता रूस शहर काजाना साड़ी नुसरजमे हाला दिलगोश करें पाकिस्तान और चीना शस्टिक $1 ML1 कोलबंद यकमुश न करने के फैसला को तक चीना को ML1 कोलबंद नोकसराचा दस्खत का नकबा मुंशूने रदा चीना को अनु सेटिक $2 कोलबंद गिशेनक भी इसे वास्ता रवानी अब तक चीनी हुक्काम को आसे मीटिंग भी तो कोलबंदे वास्ता फाइनेंसिंग टर्म एंड कंडीशन आर फाइनल कनकबा नू कोलबंद गिशेनक भी इसे ता फेज वन रदा सेटिक $2 नोके कोलबंद दे में महाबीद फर्स्ट फेज है 2 पैकेज बा पैकेज 1 रदा कराची अच्छा हैदराबाद रेलवे लाइन चेर गेजक भी और पैकेज 2 रदा हैदराबाद अच्छा मुल्तान लाइन गेजक भी इसे सारी पाकिस्तान और चीन न्यामा L1 बंदे अगेन इसे से सारी पाकिस्तान और चीन न्यामा ML1 चेर गेजगे वसा शस्टिक $1 फाइनेंसिंग सर गपुत्रान बुतक किसी आसरी गपुत्रान तनिंगता न बुतक पाकिस्तान और हिंदुस्तान करतारपुर राहदारी कोलबंद नोक तक सिख ज़ियारतियानी आसराती है कोलबंद 5 साला देमा बरगू तक दरी कारानी कारगे से रब्बाल कार रदा पाकिस्तान और हिंदुस्तान गुरुद्वारा दरबार साहिब करतारपुर नारोवाले ज़ियारत वास्ता आयोग के सिख यात्रियानी आसराती वास्ता राहदारी कोलबंदा 5 साल तोसीको तक करतारपुर राहदारी कोलबंद 24 अक्टूबर 2019 अच्छा 5 साल मुद्दत वास्ता कनक बुतगत जारा के रदा करतारपुर राहदारी कोलबंद हिंदुस्तान आयोग के ज़ियारतियानी वीज़ा फ्री आसराती दंत करतारपुर राहदारी पाकिस्तान नेमगाचा मजहबी अकलियतानी अक्कानी पारे जगह अर्जश्ता हम देमाकारी पाकिस्तान नेमगाचा कनक बुतगे गामगेजा सरजमी दुनिया हा साड़ा हक बुतक अक़वाम मुत्तहिदा सेक्रेटरी जनरल एंटिनो गुतेरेस करतारपुर राहदारी उम्मीद राहदारी करारदा तगर पाकिस्तान और ईरान न्यामा कराची अता चाबारा फेरी सर्विस बिंदात करने गुमाने सिंध सरवजीर सैयद मुराद अली शाह को ईरान कौंसल जनरल असन नूरीन और वाइस कौंसलर जनरल अली खुशरोआ गिंदोनिंद को तक गिंदोनिंदा दुनीम की सियादी आवार दिलचस्पी उमूर बेपारे देम रवी सर गपुत्रान कनक भी तक गिंदोनिंदा कराची अता चाबार ईरान न्यामा फेरी सर्विस बिंदात करने सर हम गपुत्रान भी तक सरवजीर सिंधा गुश्तक के अगा फेरी सर्विस बिंदात कनक भी गुड़ा ज़ियारती और नोदर बना आसराती रसी आ गुश्तक ईराना गो में राज दफ्तरी और दो रबीदगी सियादिया के वादे हमराइया गेश मुस्तकम हो मोकुम बुआना सिंधा चा गोश्त नेबग और ईदगाह आसबाब ईराना बरामद कनक बंद ईरान कौंसल जनरल गुश्तक के 2 मुल्कानी नियामा $2 बिलियन बेपारे माल उठे के दुनीम की बेपारा $6 बिलियन अदा बरक भी सरवजी सिंधो ईरानी कौंसल जनरल नियामा 2 मुल्कानी बेपारी डलानी तबादला सराम तिपाक कनक बुता कौंसल जनरल सरवजीर नवंबर ईराना सकाफती फेस्टिवल बारजूर गए दावत दातक पाकिस्तान एयरफोर्स से ईदगाह मुल्कांगो फ़िज़ाई मश्क बढ़ जाएँ कि शेता तुर्की सऊदीया मिस्र और ईदगाह मुल्क आवारंद कसीरुल कौमी फ़िज़ाई इलकारिया बाज़े आसें फ़िज़ाई फ़ौज आसकन तुर्किया फ़िज़ाइया सऊदीया फ़िज़ाइया और मिस्री फ़िज़ाइया आवार ईदगाह आसे मुल्क आवारंद इंडस्ट्रियल 2024 बुनियादी मोल व मुराद बारजूर के मुल्कानी नियामा आवारे तावना गेश कनक फ़ौजी कुमक का मोकुम जोड़ कनक हो स्ट्रेटजिक शरीदारिया देम रवी दे गए इंडस्ट्रियल 2024 दमगी सलामती वसा पाकिस्तान जज्म इतादी मुल्कानी नियामा आवारे ऑपरेशनल तैयारियां ना देम रवी देगो इसी किरदा देमा आर गए आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर फ़िज़ाई मश्क इंडस्ट्रियल 2024
مشاہدہ کند آ مشکہ پراو شاکان کنگے بابتا یک مزنی بریفنگی ہم دیگ بیت سینٹرل کرم دمک خوانداد خیلہ فتنہ الخوارج کوئلہ کارکنوں کے سہ پوری آگر کشتگ اودا بلوچستان ضلع پشینہ لیویز فورس سے کاروائی فتنۃ الخوارج 2 ناشرکار مرگے دپار بتگ پوریا گر در آدم خیلہ چا سیادی داروں کے طالبان کمانڈر ملا نبی کوئلہ کہنا کارا بتگند کے اسی طرح فتنۃ الخوارج ناشرکارا ارشکتگ ارشا در آدم خیلہ چا سیادی داروں کے سہ پوریا گر بیران بتگ وعدے کے 4 پوریا گر امادمانہ تچگا سوبمند بتگ دومی نیمگا بلوچستان ضلع پشینہ لیویز فورس سے کاروائی نیامہ فتنۃ الخوارج 2 ناشرکار جنگ بتگ وعدے کے یکی دستگیر کنگ بتگ سیکیورٹی فورسز ناشرکاری علاسیو بے گناہی شاریانی پارے کے واسطہ جزم درشان کتگ نیشنل الیکٹرک پاور ریگولیٹری اتھارٹی کے الیکٹرک دیمے افسال جنریشن ٹیرف منظوری داتگ لین کارمز کنک بی یا مبی کیپیسٹی پیمنٹ کنک کپیت نیپرہ کے الیکٹرک دستبندی سرا فیصلہ شنکو تک کے الیکٹرک جنریشن ٹیرف ڈیزل سرا 4 کلدار 33 پیسہ اچھا 50 کلدار 5 پیسہ یک یونٹ ادا منظوری دیگ بتگ ایل این جی سرا جنریشن ٹیرف 20 کلدار 66 پیسہ اچھا 1 کلدار 5 پیسہ یک یونٹ ادا منظور کنک بتگ فرنس آئل سرا جنریشن ٹیرف 33 کلدار 31 پیسہ سے 4 کلدار 64 پیسہ یک یونٹ مقرر کنک بتگ وادی کے گیس سرا یک یونٹ جنریشن ٹیرف 6 کلدار 82 پیسہ اچھا 9 کلدار 62 پیسہ آدھان دارک بتگ پاکستان پیپلز پارٹی اولی چیئرپرسن بانو نصرت بھٹو سینزدہمی سال روچے سرا جوان رنگیا اخراج عقیدت پیش کنک بو گئے چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداریہ مادر جمہوریت بیگم نصرت بھٹو آئیے 13 سال روچے درگتا جوان خراج عقیدت پیش کنانا گشتک کے جمہوریت انصاف و برابری جودہ آئیے در معمولی خدمت و قربانی بے دربراں آئیے ہوتی کلوا گشتک کے اکشالہ چیلنج عبید آئیے عزم و امت آئیے در معمولی میرا سے ثبوتے صدر مملکت آصف علی زرداریہ مادر جمہوریت بیگم نصرت بھٹو 13 سال روچے درگتا ہوتی کلوا گشتک کے بیگم نصرت بھٹو عامرانی علاپہ مالو کیا کوکو کو جمہوریت بالی واسطہ سکباز جوت کو تک آئیا مشکل دورہ پاکستان پیپلز پارٹی سروکی دا تک بیگم نصرت بھٹو جمہوریت واسطہ قربانی خراج عقیدت پیش کر گئے آئی گوشت کہ ملکہ جمہوریت محکمی عوامی گہبودی واسطہ بیگم نصرت بھٹو مشن سرا کار بندے ہندوستانی فوج نابودی و غیر پیشہ ور کارپد سببہ گولہ بارود جوڑ کنوں کے آرڈیننس فیکٹری اترا کا 2 مردم بیرانو 15 ٹپی بتگ ہندوستانی ریاست مدھیہ پردیش سینٹرل سیکیورٹی انسٹیٹیوٹ آرڈیننس فیکٹری ترندے تراکے بوتک چریشا ترا کا سرجمے دمک جکسے تک ہندوستانی رسانگ در ردا جبل پور سینٹرل سیکیورٹی انسٹیٹیوٹ آرڈیننس فیکٹری کماریہ ہندوستانی فوج محکمہ دفاعی پیداوار ملکیت کے گولہ بارود پیداوار مزنی یونٹ اچھا یکے ای یونٹ بم و تراکنا کے مواد تیار کنک بھی تراکا فیکٹری ریفلنگ سیکشن بوتک کے 15 مردم ٹپی بوتک شنیتا 2 علاج نیامہ سیادہ تک وعدے کے 4 جاور نگے گئے چیشے سببہ بیرانیانی تا گیشی گمان پدر کنگ بو گئے گوستہ ہم سلاحانی اینڈلنگ و پاریزگ میارہ صدقی جوڑ کنگا ہندوستانی نائلیہ بازیں ویل پیشت کگند روس سے صدر پیوٹن برگ سے سرو کی دیوان عالمی زرباری راشورانی مہمانداریہ کنگائیں شیئے مولو مراد روکبتی زوراکی مقابلہ کنگیں چینی صدر شی جن پنگ ایرانی صدر ڈاکٹر مسعود پزشکیان و ہندوستانی وزن وزیر نریندر مودی اوار دیگا عالمی راشون برگ سے دیوان وسا روس شار کازانہ سربتگاں زانتکارانی گوشگیں کہ ای روس نیمگا چا تنگتا درستان مستر خارجہ پالیسی مراگشیں کیشیتا 36 ملکہ باہر زورگان تو 20 گیش ملکانی جاگیریہ سربراہن مملکت کنگاں ایتا دشیتا بنداتی وڑا برازیل روس ہندوستان چین و زرباری افریقہ اوار بلتگاں ایران مصر ایتھوپیا متحدہ عرب امارات و سعودی عرب اوار کنگے واسطہ تیزی واسطہ شنگ بتگ وعدے کے ترکی آذربائیجان و ملائیشیا باضابطہ باس جوڑ بو گئے دستبندی کو تک اشتانو کی حال پگیشیالانی واسطہ بچارے عارفائی ڈیجیٹل نیوزا نومنا رحمان آزگا کو نیوز ٹیم میں ہمراہ یا رضا بدیت اللہ میں